आईडी कार्ड नहीं। सॉरी मैम, आईडी कार्ड के बगैर हम आपको रूम नहीं दे सकते। मैं आपसे रिक्वेस्ट। मेरी इज्जत का मामला है उमर। गाइस, कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे तेरे बिन में आपने देखा कि मीरब घर से भाग जाती है, एक हॉस्टल में चली जाती है और वहां एक कमरा रेंट के लिए मांगती है, मगर वो लोग आगे से बोलते हैं अपना शनाख्ती कार्ड और पैसे दें। वो बोलती है मेरे पास तो अभी नहीं है, मैं जाने से पहले अरेंजमेंट कर दूंगी, लेकिन वो लोग बोलते हैं नहीं अभी चाहिए। तो वो उनके आगे गिड़गिड़ाती है तो वो लोग मान जाते हैं। फिर बाद में मीरब अपनी दोस्त को कॉल करके पैसे और कपड़े मंगवाती है, वो भी उसे कुछ ही देर में मिल जाते हैं। मुर्तसिम भी परेशान बैठा होता है कि मीरब कहाँ चली गई। वो पुलिस वालों को इत्तला करता है और बाद में उनसे मिलता है कि मीरब मिली या नहीं। वो लोग बोलते हैं नहीं। वो पुलिस को बोलता है कि देखो मेरी इज्जत का सवाल है, वो मिलनी चाहिए। पुलिस वाला भी आगे से बोलता है ये आप ही की इज्जत का सवाल नहीं है, ये मेरी भी इज्जत का सवाल है। इतने में उसका सुतेला बाप मर जाता है और ये बात मीरब को नहीं पता होती। जब ये बात मीरब को पता लगेगी तो वो बहुत रोएगी और उसके घर में बहुत बड़ा मसला पैदा होगा और ये मसला सिलसिला ख़त्म हो जाता है। सब अपने अपने घर चले जाते हैं। फिर हया मीरब के कमरे में जाके उसकी तलाशी लेती है। इतने में मुर्तसिम भी आ जाता है और हया सीधी खड़ी हो जाती है। फिर हया उससे उस मौके का फ़ायदा उठाकर उससे मीठी मीठी बातें करती है और मुर्तसिम भी मीठी मीठी दो बातें करता है तो हया हंसते हंसते कमरे से निकल जाती है। और ये बात उसकी माँ बाप देख लेते हैं और बोलते हैं कि ये तो मीरब से प्यार ही नहीं करता था, लेकिन उसे नहीं पता कि इस हया को भगाने के लिए उसने दो मीठी मीठी बातें बोली हैं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे तेरे बिन में आपने देखा कि मीरब घर से भाग जाती है, एक हॉस्टल में चली जाती है और वहां एक कमरा रेंट के लिए मांगती है, मगर वो लोग आगे से बोलते हैं अपना शनाख्ती कार्ड और पैसे दें। वो बोलती है मेरे पास तो अभी नहीं है, मैं जाने से पहले अरेंजमेंट कर दूंगी, लेकिन वो लोग बोलते हैं नहीं अभी चाहिए। तो वो उनके आगे गिड़गिड़ाती है तो वो लोग मान जाते हैं। फिर बाद में मीरब अपनी दोस्त को कॉल करके पैसे और कपड़े मंगवाती है, वो भी उसे कुछ ही देर में मिल जाते हैं। मुर्तसिम भी परेशान बैठा होता है कि मीरब कहाँ चली गई। वो पुलिस वालों को इत्तला करता है और बाद में उनसे मिलता है कि मीरब मिली या नहीं। वो लोग बोलते हैं नहीं। वो पुलिस को बोलता है कि देखो मेरी इज्जत का सवाल है, वो मिलनी चाहिए। पुलिस वाला भी आगे से बोलता है ये आप ही की इज्जत का सवाल नहीं है, ये मेरी भी इज्जत का सवाल है। इतने में उसका सुतेला बाप मर जाता है और ये बात मीरब को नहीं पता होती। जब ये बात मीरब को पता लगेगी तो वो बहुत रोएगी और उसके घर में बहुत बड़ा मसला पैदा होगा और ये मसला सिलसिला ख़त्म हो जाता है। सब अपने अपने घर चले जाते हैं। फिर हया मीरब के कमरे में जाके उसकी तलाशी लेती है। इतने में मुर्तसिम भी आ जाता है और हया सीधी खड़ी हो जाती है। फिर हया उससे उस मौके का फ़ायदा उठाकर उससे मीठी मीठी बातें करती है और मुर्तसिम भी मीठी मीठी दो बातें करता है तो हया हंसते हंसते कमरे से निकल जाती है। और ये बात उसकी माँ बाप देख लेते हैं और बोलते हैं कि ये तो मीरब से प्यार ही नहीं करता था, लेकिन उसे नहीं पता कि इस हया को भगाने के लिए उसने दो मीठी मीठी बातें बोली हैं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे तेरे बिन में आपने देखा कि मीरब घर से भाग जाती है, एक हॉस्टल में चली जाती है और वहां एक कमरा रेंट के लिए मांगती है, मगर वो लोग आगे से बोलते हैं अपना शनाख्ती कार्ड और पैसे दें। वो बोलती है मेरे पास तो अभी नहीं है, मैं जाने से पहले अरेंजमेंट कर दूंगी, लेकिन वो लोग बोलते हैं नहीं अभी चाहिए। तो वो उनके आगे गिड़गिड़ाती है तो वो लोग मान जाते हैं। फिर बाद में मीरब अपनी दोस्त को कॉल करके पैसे और कपड़े मंगवाती है,
وہ بھی اسے کچھ ہی دیر میں مل جاتے ہیں۔ مرتسم بھی پریشان بیٹھا ہوتا ہے کہ میرب کہاں چلی گئی۔ وہ پولیس والوں کو اطلاع کرتا ہے اور بعد میں ان سے ملتا ہے کہ میرب ملی یا نہیں۔ وہ لوگ بولتے ہیں نہیں۔ وہ پولیس کو بولتا ہے کہ دیکھو میری عزت کا سوال ہے، وہ ملنی چاہیے۔ پولیس والا بھی آگے سے بولتا ہے یہ آپ ہی کی عزت کا سوال نہیں ہے، یہ میری بھی عزت کا سوال ہے۔ اتنے میں اس کا ستیلا باپ مر جاتا ہے اور یہ بات میرب کو نہیں پتہ ہوتی۔ جب یہ بات میرب کو پتہ لگے گی تو وہ بہت روئے گی اور اس کے گھر میں بہت بڑا مسئلہ پیدا ہوگا اور یہ مسئلہ سلسلہ ختم ہو جاتا ہے۔ سب اپنے اپنے گھر چلے جاتے ہیں۔ پھر حیا میرب کے کمرے میں جا کے اس کی تلاشی لیتی ہے۔ اتنے میں مرتسم بھی آ جاتا ہے اور حیا سیدھی کھڑی ہو جاتی ہے۔ پھر حیا اس موقع کا فائدہ اٹھا کر اس سے میٹھی میٹھی باتیں کرتی ہے اور مرتسم بھی میٹھی میٹھی دو باتیں کرتا ہے تو حیا ہنستے ہنستے کمرے سے نکل جاتی ہے اور یہ بات اس کی ماں باپ دیکھ لیتے ہیں اور بولتے ہیں کہ یہ تو میرب سے پیار ہی نہیں کرتا تھا، لیکن اسے نہیں پتا کہ اس حیا کو بھگانے کے لیے اس نے دو میٹھی میٹھی باتیں بولی ہیں۔ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ کیسے ہیں؟ امید ہے کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے تیرے بن میں آپ نے دیکھا کہ میرب گھر سے بھاگ جاتی ہے، ایک ہاسٹل میں چلی جاتی ہے اور وہاں ایک کمرہ رینٹ کے لیے مانگتی ہے، مگر وہ لوگ آگے سے بولتے ہیں اپنا شناختی کارڈ اور پیسے دیں۔ وہ بولتی ہے میرے پاس تو ابھی نہیں ہے، میں جانے سے پہلے ارینجمنٹ کر دوں گی، لیکن وہ لوگ بولتے ہیں نہیں ابھی چاہیے۔ تو وہ ان کے آگے گڑ گڑاتی ہے تو وہ لوگ مان جاتے ہیں۔ پھر بعد میں میرب اپنی دوست کو کال کر کے پیسے اور کپڑے منگواتی ہے، وہ بھی اسے کچھ ہی دیر میں مل جاتے ہیں۔ مرتسم بھی پریشان بیٹھا ہوتا ہے کہ میرب کہاں چلی گئی۔ وہ پولیس والوں کو اطلاع کرتا ہے اور بعد میں ان سے ملتا ہے کہ میرب ملی یا نہیں۔ وہ لوگ بولتے ہیں نہیں۔ وہ پولیس کو بولتا ہے کہ دیکھو میری عزت کا سوال ہے، وہ ملنی چاہیے۔ پولیس والا بھی آگے سے بولتا ہے یہ آپ ہی کی عزت کا سوال نہیں ہے، یہ میری بھی عزت کا سوال ہے۔ اتنے میں اس کا ستیلا باپ مر جاتا ہے اور یہ بات میرب کو نہیں پتہ ہوتی۔ جب یہ بات میرب کو پتہ لگے گی تو وہ بہت روئے گی اور اس کے گھر میں بہت بڑا مسئلہ پیدا ہوگا اور یہ مسئلہ سلسلہ ختم ہو جاتا ہے۔ سب اپنے اپنے گھر چلے جاتے ہیں۔ پھر حیا میرب کے کمرے میں جا کے اس کی تلاشی لیتی ہے۔ اتنے میں مرتسم بھی آ جاتا ہے اور حیا سیدھی کھڑی ہو جاتی ہے۔ پھر حیا اس موقع کا فائدہ اٹھا کر اس سے میٹھی میٹھی باتیں کرتی ہے اور مرتسم بھی میٹھی میٹھی دو باتیں کرتا ہے تو حیا ہنستے ہنستے کمرے سے نکل جاتی ہے اور یہ بات اس کی ماں باپ دیکھ لیتے ہیں اور بولتے ہیں کہ یہ تو میرب سے پیار ہی نہیں کرتا تھا، لیکن اسے نہیں پتا کہ اس حیا کو بھگانے کے لیے اس نے دو میٹھی میٹھی باتیں بولی ہیں۔ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ کیسے ہیں؟ امید ہے کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے تیرے بن میں آپ نے دیکھا کہ میرب گھر سے بھاگ جاتی ہے، ایک ہاسٹل میں چلی جاتی ہے اور وہاں ایک کمرہ رینٹ کے لیے مانگتی ہے، مگر وہ لوگ آگے سے بولتے ہیں اپنا شناختی کارڈ اور پیسے دیں۔ وہ بولتی ہے میرے پاس تو ابھی نہیں ہے، میں جانے سے پہلے ارینجمنٹ کر دوں گی، لیکن وہ لوگ بولتے ہیں نہیں ابھی چاہیے۔ تو وہ ان کے آگے گڑ گڑاتی ہے تو وہ لوگ مان جاتے ہیں۔ پھر بعد میں میرب اپنی دوست کو کال کر کے پیسے اور کپڑے منگواتی ہے، وہ بھی اسے کچھ ہی دیر میں مل جاتے ہیں۔ مرتسم بھی پریشان بیٹھا ہوتا ہے کہ میرب کہاں چلی گئی۔ وہ پولیس والوں کو اطلاع کرتا ہے اور بعد میں ان سے ملتا ہے کہ میرب ملی یا نہیں۔ وہ لوگ بولتے ہیں نہیں۔ وہ پولیس کو بولتا ہے کہ دیکھو میری عزت کا سوال ہے، وہ ملنی چاہیے۔ پولیس والا بھی آگے سے بولتا ہے یہ آپ ہی کی عزت کا سوال نہیں ہے، یہ میری بھی عزت کا سوال ہے۔ اتنے میں اس کا ستیلا باپ مر جاتا ہے اور یہ بات میرب کو نہیں پتہ ہوتی۔
जब ये बात मीरब को पता लगेगी तो वो बहुत रोएगी और उसके घर में बहुत बड़ा मसला पैदा होगा और ये मसला सिलसिला ख़त्म हो जाता है। सब अपने अपने घर चले जाते हैं। फिर हया मीरब के कमरे में जाके उसकी तलाशी लेती है। इतने में मुर्तसिम भी आ जाता है और हया सीधी खड़ी हो जाती है। फिर हया उससे उस मौके का फ़ायदा उठाकर उससे मीठी मीठी बातें करती है और मुर्तसिम भी मीठी मीठी दो बातें करता है तो हया हंसते हंसते कमरे से निकल जाती है। और ये बात उसकी माँ बाप देख लेते हैं और बोलते हैं कि ये तो मीरब से प्यार ही नहीं करता था, लेकिन उसे नहीं पता कि इस हया को भगाने के लिए उसने दो मीठी मीठी बातें बोली हैं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे तेरे बिन में आपने देखा कि मीरब घर से भाग जाती है, एक हॉस्टल में चली जाती है और वहाँ एक कमरा रेंट के लिए मांगती है, मगर वो लोग आगे से बोलते हैं अपना शनाख्ती कार्ड और पैसे दें। वो बोलती है मेरे पास तो अभी नहीं है, मैं जाने से पहले अरेंजमेंट कर दूंगी, लेकिन वो लोग बोलते हैं नहीं अभी चाहिए। तो वो उनके आगे गिड़गिड़ाती है तो वो लोग मान जाते हैं। फिर बाद में मीरब अपनी दोस्त को कॉल करके पैसे और कपड़े मंगवाती है, वो भी उसे कुछ ही देर में मिल जाते हैं। मुर्तसिम भी परेशान बैठा होता है कि मीरब कहाँ चली गई। वो पुलिस वालों को इत्तला करता है और बाद में उनसे मिलता है कि मीरब मिली या नहीं। वो लोग बोलते हैं नहीं। वो पुलिस को बोलता है कि देखो मेरी इज्जत का सवाल है, वो मिलनी चाहिए। पुलिस वाला भी आगे से बोलता है ये आप ही की इज्जत का सवाल नहीं है, ये मेरी भी इज्जत का सवाल है। इतने में उसका सुतेला बाप मर जाता है और ये बात मीरब को नहीं पता होती। जब ये बात मीरब को पता लगेगी तो वो बहुत रोएगी और उसके घर में बहुत बड़ा मसला पैदा होगा और ये मसला सिलसिला ख़त्म हो जाता है। सब अपने अपने घर चले जाते हैं। फिर हया मीरब के कमरे में जाके उसकी तलाशी लेती है। इतने में मुर्तसिम भी आ जाता है और हया सीधी खड़ी हो जाती है। फिर हया उससे उस मौके का फ़ायदा उठाकर उससे मीठी मीठी बातें करती है और मुर्तसिम भी मीठी मीठी दो बातें करता है तो हया हंसते हंसते कमरे से निकल जाती है। और ये बात उसकी माँ बाप देख लेते हैं और बोलते हैं कि ये तो मीरब से प्यार ही नहीं करता था, लेकिन उसे नहीं पता कि इस हया को भगाने के लिए उसने दो मीठी मीठी बातें बोली हैं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे तेरे बिन में आपने देखा कि मीरब घर से भाग जाती है, एक हॉस्टल में चली जाती है और वहाँ एक कमरा रेंट के लिए मांगती है, मगर वो लोग आगे से बोलते हैं अपना शनाख्ती कार्ड और पैसे दें। वो बोलती है मेरे पास तो अभी नहीं है, मैं जाने से पहले अरेंजमेंट कर दूंगी, लेकिन वो लोग बोलते हैं नहीं अभी चाहिए। तो वो उनके आगे गिड़गिड़ाती है तो वो लोग मान जाते हैं। फिर बाद में मीरब अपनी दोस्त को कॉल करके पैसे और कपड़े मंगवाती है, वो भी उसे कुछ ही देर में मिल जाते हैं। मुर्तसिम भी परेशान बैठा होता है कि मीरब कहाँ चली गई। वो पुलिस वालों को इत्तला करता है और बाद में उनसे मिलता है कि मीरब मिली या नहीं। वो लोग बोलते हैं नहीं। वो पुलिस को बोलता है कि देखो मेरी इज्जत का सवाल है, वो मिलनी चाहिए। पुलिस वाला भी आगे से बोलता है ये आप ही की इज्जत का सवाल नहीं है, ये मेरी भी इज्जत का सवाल है। इतने में उसका सुतेला बाप मर जाता है और ये बात मीरब को नहीं पता होती। जब ये बात मीरब को पता लगेगी तो वो बहुत रोएगी और उसके घर में बहुत बड़ा मसला पैदा होगा और ये मसला सिलसिला ख़त्म हो जाता है। सब अपने अपने घर चले जाते हैं। फिर हया मीरब के कमरे में जाके उसकी तलाशी लेती है। इतने में मुर्तसिम भी आ जाता है और हया सीधी खड़ी हो जाती है। फिर हया उससे उस मौके का फ़ायदा उठाकर उससे मीठी मीठी बातें करती है और मुर्तसिम भी मीठी मीठी दो बातें करता है तो हया हंसते हंसते कमरे से निकल जाती है। और ये बात उसकी माँ बाप देख लेते हैं और बोलते हैं कि ये तो मीरब से प्यार ही नहीं करता था, लेकिन उसे नहीं पता कि इस हया को भगाने के लिए उसने दो मीठी मीठी बातें बोली हैं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे तेरे बिन में आपने देखा कि मीरब घर से भाग
جاتی ہے, ایک ہاسٹل میں چلی جاتی ہے اور وہاں ایک کمرہ رینٹ کے لیے مانگتی ہے, مگر وہ لوگ آگے سے بولتے ہیں اپنا شناختی کارڈ اور پیسے دیں. وہ بولتی ہے میرے پاس تو ابھی نہیں ہے, میں جانے سے پہلے ارینجمنٹ کر دوں گی, لیکن وہ لوگ بولتے ہیں نہیں ابھی چاہیے. تو وہ ان کے آگے گڑ گڑاتی ہے تو وہ لوگ مان جاتے ہیں. پھر بعد میں میرب اپنی دوست کو کال کر کے پیسے اور کپڑے منگواتی ہے, وہ بھی اسے کچھ ہی دیر میں مل جاتے ہیں. مرتسم بھی پریشان بیٹھا ہوتا ہے کہ میرب کہاں چلی گئی. وہ پولیس والوں کو اطلاع کرتا ہے اور بعد میں ان سے ملتا ہے کہ میرب ملی یا نہیں. وہ لوگ بولتے ہیں نہیں. وہ پولیس کو بولتا ہے کہ دیکھو میری عزت کا سوال ہے, وہ ملنی چاہیے. پولیس والا بھی آگے سے بولتا ہے یہ آپ ہی کی عزت کا سوال نہیں ہے, یہ میری بھی عزت کا سوال ہے. اتنے میں اس کا ستیلا باپ مر جاتا ہے اور یہ بات میرب کو نہیں پتہ ہوتی. جب یہ بات میرب کو پتہ لگے گی تو وہ بہت روئے گی اور اس کے گھر میں بہت بڑا مسئلہ پیدا ہوگا, اور یہ مسئلہ سلسلہ ختم ہو جاتا ہے. سب اپنے اپنے گھر چلے جاتے ہیں. پھر حیا میرب کے کمرے میں جا کے اس کی تلاشی لیتی ہے. اتنے میں مرتسم بھی آ جاتا ہے اور حیا سیدھی کھڑی ہو جاتی ہے. پھر حیا اس موقع کا فائدہ اٹھا کر اس سے میٹھی میٹھی باتیں کرتی ہے اور مرتسم بھی میٹھی میٹھی دو باتیں کرتا ہے. تو حیا ہنستے ہنستے کمرے سے نکل جاتی ہے اور یہ بات اس کی ماں باپ دیکھ لیتے ہیں اور بولتے ہیں کہ یہ تو میرب سے پیار ہی نہیں کرتا تھا, لیکن اسے نہیں پتا کہ اس حیا کو بھگانے کے لیے اس نے دو میٹھی میٹھی باتیں بولی ہیں. چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. کیسے ہیں؟ امید ہے کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. اس ڈرامے تیرے بن میں آپ نے دیکھا کہ میرب گھر سے بھاگ جاتی ہے, ایک ہاسٹل میں چلی جاتی ہے اور وہاں ایک کمرہ رینٹ کے لیے مانگتی ہے, مگر وہ لوگ آگے سے بولتے ہیں اپنا شناختی کارڈ اور پیسے دیں. وہ بولتی ہے میرے پاس تو ابھی نہیں ہے, میں جانے سے پہلے ارینجمنٹ کر دوں گی, لیکن وہ لوگ بولتے ہیں نہیں ابھی چاہیے. تو وہ ان کے آگے گڑ گڑاتی ہے تو وہ لوگ مان جاتے ہیں. پھر بعد میں میرب اپنی دوست کو کال کر کے پیسے اور کپڑے منگواتی ہے, وہ بھی اسے کچھ ہی دیر میں مل جاتے ہیں. مرتسم بھی پریشان بیٹھا ہوتا ہے کہ میرب کہاں چلی گئی. وہ پولیس والوں کو اطلاع کرتا ہے اور بعد میں ان سے ملتا ہے کہ میرب ملی یا نہیں. وہ لوگ بولتے ہیں نہیں. وہ پولیس کو بولتا ہے کہ دیکھو میری عزت کا سوال ہے, وہ ملنی چاہیے. پولیس والا بھی آگے سے بولتا ہے یہ آپ ہی کی عزت کا سوال نہیں ہے, یہ میری بھی عزت کا سوال ہے. اتنے میں اس کا ستیلا باپ مر جاتا ہے اور یہ بات میرب کو نہیں پتہ ہوتی. جب یہ بات میرب کو پتہ لگے گی تو وہ بہت روئے گی اور اس کے گھر میں بہت بڑا مسئلہ پیدا ہوگا, اور یہ مسئلہ سلسلہ ختم ہو جاتا ہے. سب اپنے اپنے گھر چلے جاتے ہیں. پھر حیا میرب کے کمرے میں جا کے اس کی تلاشی لیتی ہے. اتنے میں مرتسم بھی آ جاتا ہے اور حیا سیدھی کھڑی ہو جاتی ہے. پھر حیا اس موقع کا فائدہ اٹھا کر اس سے میٹھی میٹھی باتیں کرتی ہے اور مرتسم بھی میٹھی میٹھی دو باتیں کرتا ہے. تو حیا ہنستے ہنستے کمرے سے نکل جاتی ہے اور یہ بات اس کی ماں باپ دیکھ لیتے ہیں اور بولتے ہیں کہ یہ تو میرب سے پیار ہی نہیں کرتا تھا, لیکن اسے نہیں پتا کہ اس حیا کو بھگانے کے لیے اس نے دو میٹھی میٹھی باتیں بولی ہیں. چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. کیسے ہیں؟ امید ہے کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. اس ڈرامے تیرے بن میں آپ نے دیکھا کہ میرب گھر سے بھاگ جاتی ہے, ایک ہاسٹل میں چلی جاتی ہے اور وہاں ایک کمرہ رینٹ کے لیے مانگتی ہے, مگر وہ لوگ آگے سے بولتے ہیں اپنا شناختی کارڈ اور پیسے دیں. وہ بولتی ہے میرے پاس تو ابھی نہیں ہے, میں جانے سے پہلے ارینجمنٹ کر دوں گی, لیکن وہ لوگ بولتے ہیں نہیں ابھی چاہیے. تو وہ ان کے آگے گڑ گڑاتی ہے تو وہ لوگ مان جاتے ہیں. پھر بعد میں میرب اپنی دوست کو کال کر کے پیسے اور کپڑے منگواتی ہے, وہ بھی اسے کچھ ہی دیر میں مل جاتے ہیں. مرتسم بھی پریشان بیٹھا ہوتا ہے کہ میرب کہاں چلی گئی. وہ پولیس والوں کو اطلاع کرتا ہے اور بعد میں ان سے ملتا ہے کہ میرب ملی یا نہیں. وہ لوگ بولتے ہیں نہیں. وہ پولیس کو بولتا ہے کہ دیکھو میری عزت کا سوال ہے, وہ ملنی چاہیے. پولیس والا بھی آگے سے بولتا ہے یہ آپ ہی کی عزت کا سوال نہیں ہے, یہ میری بھی عزت کا سوال ہے. اتنے میں اس کا ستیلا باپ مر جاتا ہے اور یہ بات میرب کو نہیں پتہ ہوتی.
जब ये बात मीरब को पता लगेगी तो वो बहुत रोएगी और उसके घर में बहुत बड़ा मसला पैदा होगा और ये मसला सिलसिला ख़त्म हो जाता है। सब अपने अपने घर चले जाते हैं। फिर हया मीरब के कमरे में जाके उसकी तलाशी लेती है। इतने में मुर्तसिम भी आ जाता है और हया सीधी खड़ी हो जाती है। फिर हया उससे उस मौके का फ़ायदा उठाकर उससे मीठी मीठी बातें करती है और मुर्तसिम भी मीठी मीठी दो बातें करता है तो हया हंसते हंसते कमरे से निकल जाती है। और ये बात उसकी माँ बाप देख लेते हैं और बोलते हैं कि ये तो मीरब से प्यार ही नहीं करता था, लेकिन उसे नहीं पता कि इस हया को भगाने के लिए उसने दो मीठी मीठी बातें बोली हैं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे तेरे बिन में आपने देखा कि मीरब घर से भाग जाती है, एक हॉस्टल में चली जाती है और वहाँ एक कमरा रेंट के लिए मांगती है, मगर वो लोग आगे से बोलते हैं अपना शनाख्ती कार्ड और पैसे दें। वो बोलती है मेरे पास तो अभी नहीं है, मैं जाने से पहले अरेंजमेंट कर दूंगी, लेकिन वो लोग बोलते हैं नहीं अभी चाहिए। तो वो उनके आगे गिड़गिड़ाती है तो वो लोग मान जाते हैं। फिर बाद में मीरब अपनी दोस्त को कॉल करके पैसे और कपड़े मंगवाती है, वो भी उसे कुछ ही देर में मिल जाते हैं। मुर्तसिम भी परेशान बैठा होता है कि मीरब कहाँ चली गई। वो पुलिस वालों को इत्तला करता है और बाद में उनसे मिलता है कि मीरब मिली या नहीं। वो लोग बोलते हैं नहीं। वो पुलिस को बोलता है कि देखो मेरी इज्जत का सवाल है, वो मिलनी चाहिए। पुलिस वाला भी आगे से बोलता है ये आप ही की इज्जत का सवाल नहीं है, ये मेरी भी इज्जत का सवाल है। इतने में उसका सुतेला बाप मर जाता है और ये बात मीरब को नहीं पता होती। जब ये बात मीरब को पता लगेगी तो वो बहुत रोएगी और उसके घर में बहुत बड़ा मसला पैदा होगा और ये मसला सिलसिला ख़त्म हो जाता है। सब अपने अपने घर चले जाते हैं। फिर हया मीरब के कमरे में जाके उसकी तलाशी लेती है। इतने में मुर्तसिम भी आ जाता है और हया सीधी खड़ी हो जाती है। फिर हया उससे उस मौके का फ़ायदा उठाकर उससे मीठी मीठी बातें करती है और मुर्तसिम भी मीठी मीठी दो बातें करता है तो हया हंसते हंसते कमरे से निकल जाती है। और ये बात उसकी माँ बाप देख लेते हैं और बोलते हैं कि ये तो मीरब से प्यार ही नहीं करता था, लेकिन उसे नहीं पता कि इस हया को भगाने के लिए उसने दो मीठी मीठी बातें बोली हैं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे तेरे बिन में आपने देखा कि मीरब घर से भाग जाती है, एक हॉस्टल में चली जाती है और वहाँ एक कमरा रेंट के लिए मांगती है, मगर वो लोग आगे से बोलते हैं अपना शनाख्ती कार्ड और पैसे दें। वो बोलती है मेरे पास तो अभी नहीं है, मैं जाने से पहले अरेंजमेंट कर दूंगी, लेकिन वो लोग बोलते हैं नहीं अभी चाहिए। तो वो उनके आगे गिड़गिड़ाती है तो वो लोग मान जाते हैं। फिर बाद में मीरब अपनी दोस्त को कॉल करके पैसे और कपड़े मंगवाती है, वो भी उसे कुछ ही देर में मिल जाते हैं। मुर्तसिम भी परेशान बैठा होता है कि मीरब कहाँ चली गई। वो पुलिस वालों को इत्तला करता है और बाद में उनसे मिलता है कि मीरब मिली या नहीं। वो लोग बोलते हैं नहीं। वो पुलिस को बोलता है कि देखो मेरी इज्जत का सवाल है, वो मिलनी चाहिए। पुलिस वाला भी आगे से बोलता है ये आप ही की इज्जत का सवाल नहीं है, ये मेरी भी इज्जत का सवाल है। इतने में उसका सुतेला बाप मर जाता है और ये बात मीरब को नहीं पता होती। जब ये बात मीरब को पता लगेगी तो वो बहुत रोएगी और उसके घर में बहुत बड़ा मसला पैदा होगा और ये मसला सिलसिला ख़त्म हो जाता है। सब अपने अपने घर चले जाते हैं। फिर हया मीरब के कमरे में जाके उसकी तलाशी लेती है। इतने में मुर्तसिम भी आ जाता है और हया सीधी खड़ी हो जाती है। फिर हया उससे उस मौके का फ़ायदा उठाकर उससे मीठी मीठी बातें करती है और मुर्तसिम भी मीठी मीठी दो बातें करता है तो हया हंसते हंसते कमरे से निकल जाती है। और ये बात उसकी माँ बाप देख लेते हैं और बोलते हैं कि ये तो मीरब से प्यार ही नहीं करता था, लेकिन उसे नहीं पता कि इस हया को भगाने के लिए उसने दो मीठी मीठी बातें बोली हैं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे तेरे बिन में आपने देखा कि मीरब घर से भाग
جاتی ہے، ایک ہاسٹل میں چلی جاتی ہے اور وہاں ایک کمرہ رینٹ کے لیے مانگتی ہے، مگر وہ لوگ آگے سے بولتے ہیں اپنا شناختی کارڈ اور پیسے دیں۔ وہ بولتی ہے میرے پاس تو ابھی نہیں ہے، میں جانے سے پہلے ارینجمنٹ کر دوں گی، لیکن وہ لوگ بولتے ہیں نہیں ابھی چاہیے، تو وہ ان کے آگے گڑ گڑاتی ہے تو وہ لوگ مان جاتے ہیں۔ پھر بعد میں میرب اپنی دوست کو کال کر کے پیسے اور کپڑے منگواتی ہے، وہ بھی اسے کچھ ہی دیر میں مل جاتے ہیں۔ مرتسم بھی پریشان بیٹھا ہوتا ہے کہ میرب کہاں چلی گئی۔ وہ پولیس والوں کو اطلاع کرتا ہے اور بعد میں ان سے ملتا ہے کہ میرب ملی یا نہیں۔ وہ لوگ بولتے ہیں نہیں۔ وہ پولیس کو بولتا ہے کہ دیکھو میری عزت کا سوال ہے، وہ ملنی چاہیے۔ پولیس والا بھی آگے سے بولتا ہے یہ آپ ہی کی عزت کا سوال نہیں ہے، یہ میری بھی عزت کا سوال ہے۔ اتنے میں اس کا ستیلا باپ مر جاتا ہے اور یہ بات میرب کو نہیں پتہ ہوتی۔ جب یہ بات میرب کو پتہ لگے گی تو وہ بہت روئے گی اور اس کے گھر میں بہت بڑا مسئلہ پیدا ہوگا اور یہ مسئلہ سلسلہ ختم ہو جاتا ہے۔ سب اپنے اپنے گھر چلے جاتے ہیں۔ پھر حیا میرب کے کمرے میں جا کے اس کی تلاشی لیتی ہے۔ اتنے میں مرتسم بھی آ جاتا ہے اور حیا سیدھی کھڑی ہو جاتی ہے۔ پھر حیا اس موقع کا فائدہ اٹھا کر اس سے میٹھی میٹھی باتیں کرتی ہے اور مرتسم بھی میٹھی میٹھی دو باتیں کرتا ہے تو حیا ہنستے ہنستے کمرے سے نکل جاتی ہے اور یہ بات اس کی ماں باپ دیکھ لیتے ہیں اور بولتے ہیں کہ یہ تو میرب سے پیار ہی نہیں کرتا تھا، لیکن اسے نہیں پتا کہ اس حیا کو بھگانے کے لیے اس نے دو میٹھی میٹھی باتیں بولی ہیں۔ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ کیسے ہیں؟ امید ہے کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے تیرے بن میں آپ نے دیکھا کہ میرب گھر سے بھاگ جاتی ہے، ایک ہاسٹل میں چلی جاتی ہے اور وہاں ایک کمرہ رینٹ کے لیے مانگتی ہے، مگر وہ لوگ آگے سے بولتے ہیں اپنا شناختی کارڈ اور پیسے دیں۔ وہ بولتی ہے میرے پاس تو ابھی نہیں ہے، میں جانے سے پہلے ارینجمنٹ کر دوں گی، لیکن وہ لوگ بولتے ہیں نہیں ابھی چاہیے، تو وہ ان کے آگے گڑ گڑاتی ہے تو وہ لوگ مان جاتے ہیں۔ پھر بعد میں میرب اپنی دوست کو کال کر کے پیسے اور کپڑے منگواتی ہے، وہ بھی اسے کچھ ہی دیر میں مل جاتے ہیں۔ مرتسم بھی پریشان بیٹھا ہوتا ہے کہ میرب کہاں چلی گئی۔ وہ پولیس والوں کو اطلاع کرتا ہے اور بعد میں ان سے ملتا ہے کہ میرب ملی یا نہیں۔ وہ لوگ بولتے ہیں نہیں۔ وہ پولیس کو بولتا ہے کہ دیکھو میری عزت کا سوال ہے، وہ ملنی چاہیے۔ پولیس والا بھی آگے سے بولتا ہے یہ آپ ہی کی عزت کا سوال نہیں ہے، یہ میری بھی عزت کا سوال ہے۔ اتنے میں اس کا ستیلا باپ مر جاتا ہے اور یہ بات میرب کو نہیں پتہ ہوتی۔ جب یہ بات میرب کو پتہ لگے گی تو وہ بہت روئے گی اور اس کے گھر میں بہت بڑا مسئلہ پیدا ہوگا اور یہ مسئلہ سلسلہ ختم ہو جاتا ہے۔ سب اپنے اپنے گھر چلے جاتے ہیں۔ پھر حیا میرب کے کمرے میں جا کے اس کی تلاشی لیتی ہے۔ اتنے میں مرتسم بھی آ جاتا ہے اور حیا سیدھی کھڑی ہو جاتی ہے۔ پھر حیا اس موقع کا فائدہ اٹھا کر اس سے میٹھی میٹھی باتیں کرتی ہے اور مرتسم بھی میٹھی میٹھی دو باتیں کرتا ہے تو حیا ہنستے ہنستے کمرے سے نکل جاتی ہے اور یہ بات اس کی ماں باپ دیکھ لیتے ہیں اور بولتے ہیں کہ یہ تو میرب سے پیار ہی نہیں کرتا تھا، لیکن اسے نہیں پتا کہ اس حیا کو بھگانے کے لیے اس نے دو میٹھی میٹھی باتیں بولی ہیں۔ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ کیسے ہیں؟ امید ہے کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے تیرے بن میں آپ نے دیکھا کہ میرب گھر سے بھاگ جاتی ہے، ایک ہاسٹل میں چلی جاتی ہے اور وہاں ایک کمرہ رینٹ کے لیے مانگتی ہے، مگر وہ لوگ آگے سے بولتے ہیں اپنا شناختی کارڈ اور پیسے دیں۔ وہ بولتی ہے میرے پاس تو ابھی نہیں ہے، میں جانے سے پہلے ارینجمنٹ کر دوں گی، لیکن وہ لوگ بولتے ہیں نہیں ابھی چاہیے، تو وہ ان کے آگے گڑ گڑاتی ہے تو وہ لوگ مان جاتے ہیں۔ پھر بعد میں میرب اپنی دوست کو کال کر کے پیسے اور کپڑے منگواتی ہے، وہ بھی اسے کچھ ہی دیر میں مل جاتے ہیں۔ مرتسم بھی پریشان بیٹھا ہوتا ہے کہ میرب کہاں چلی گئی۔ وہ پولیس والوں کو اطلاع کرتا ہے اور بعد میں ان سے ملتا ہے کہ میرب ملی یا نہیں۔ وہ لوگ بولتے ہیں نہیں۔ وہ پولیس کو بولتا ہے کہ دیکھو میری عزت کا سوال ہے، وہ ملنی چاہیے۔ پولیس والا بھی آگے سے بولتا ہے یہ آپ ہی کی عزت کا سوال نہیں ہے، یہ میری بھی عزت کا سوال ہے۔ اتنے میں اس کا ستیلا باپ مر جاتا ہے اور یہ بات میرب کو نہیں پتہ ہوتی۔
जब ये बात मीरब को पता लगेगी तो वो बहुत रोएगी और उसके घर में बहुत बड़ा मसला पैदा होगा और ये मसला सिलसिला ख़त्म हो जाता है। सब अपने अपने घर चले जाते हैं। फिर हया मीरब के कमरे में जाके उसकी तलाशी लेती है। इतने में मुर्तसिम भी आ जाता है और हया सीधी खड़ी हो जाती है। फिर हया उससे उस मौके का फ़ायदा उठाकर उससे मीठी मीठी बातें करती है और मुर्तसिम भी मीठी मीठी दो बातें करता है तो हया हंसते हंसते कमरे से निकल जाती है। और ये बात उसकी माँ बाप देख लेते हैं और बोलते हैं कि ये तो मीरब से प्यार ही नहीं करता था, लेकिन उसे नहीं पता कि इस हया को भगाने के लिए उसने दो मीठी मीठी बातें बोली हैं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे तेरे बिन में आपने देखा कि मीरब घर से भाग जाती है, एक हॉस्टल में चली जाती है और वहाँ एक कमरा रेंट के लिए मांगती है, मगर वो लोग आगे से बोलते हैं अपना शनाख्ती कार्ड और पैसे दें। वो बोलती है मेरे पास तो अभी नहीं है, मैं जाने से पहले अरेंजमेंट कर दूंगी, लेकिन वो लोग बोलते हैं नहीं अभी चाहिए। तो वो उनके आगे गिड़गिड़ाती है तो वो लोग मान जाते हैं। फिर बाद में मीरब अपनी दोस्त को कॉल करके पैसे और कपड़े मंगवाती है, वो भी उसे कुछ ही देर में मिल जाते हैं। मुर्तसिम भी परेशान बैठा होता है कि मीरब कहाँ चली गई। वो पुलिस वालों को इत्तला करता है और बाद में उनसे मिलता है कि मीरब मिली या नहीं। वो लोग बोलते हैं नहीं। वो पुलिस को बोलता है कि देखो मेरी इज्जत का सवाल है, वो मिलनी चाहिए। पुलिस वाला भी आगे से बोलता है ये आप ही की इज्जत का सवाल नहीं है, ये मेरी भी इज्जत का सवाल है। इतने में उसका सुतेला बाप मर जाता है और ये बात मीरब को नहीं पता होती। जब ये बात मीरब को पता लगेगी तो वो बहुत रोएगी और उसके घर में बहुत बड़ा मसला पैदा होगा और ये मसला सिलसिला ख़त्म हो जाता है। सब अपने अपने घर चले जाते हैं। फिर हया मीरब के कमरे में जाके उसकी तलाशी लेती है। इतने में मुर्तसिम भी आ जाता है और हया सीधी खड़ी हो जाती है। फिर हया उससे उस मौके का फ़ायदा उठाकर उससे मीठी मीठी बातें करती है और मुर्तसिम भी मीठी मीठी दो बातें करता है तो हया हंसते हंसते कमरे से निकल जाती है। और ये बात उसकी माँ बाप देख लेते हैं और बोलते हैं कि ये तो मीरब से प्यार ही नहीं करता था, लेकिन उसे नहीं पता कि इस हया को भगाने के लिए उसने दो मीठी मीठी बातें बोली हैं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे तेरे बिन में आपने देखा कि मीरब घर से भाग जाती है, एक हॉस्टल में चली जाती है और वहाँ एक कमरा रेंट के लिए मांगती है, मगर वो लोग आगे से बोलते हैं अपना शनाख्ती कार्ड और पैसे दें। वो बोलती है मेरे पास तो अभी नहीं है, मैं जाने से पहले अरेंजमेंट कर दूंगी, लेकिन वो लोग बोलते हैं नहीं अभी चाहिए। तो वो उनके आगे गिड़गिड़ाती है तो वो लोग मान जाते हैं। फिर बाद में मीरब अपनी दोस्त को कॉल करके पैसे और कपड़े मंगवाती है, वो भी उसे कुछ ही देर में मिल जाते हैं। मुर्तसिम भी परेशान बैठा होता है कि मीरब कहाँ चली गई। वो पुलिस वालों को इत्तला करता है और बाद में उनसे मिलता है कि मीरब मिली या नहीं। वो लोग बोलते हैं नहीं। वो पुलिस को बोलता है कि देखो मेरी इज्जत का सवाल है, वो मिलनी चाहिए। पुलिस वाला भी आगे से बोलता है ये आप ही की इज्जत का सवाल नहीं है, ये मेरी भी इज्जत का सवाल है। इतने में उसका सुतेला बाप मर जाता है और ये बात मीरब को नहीं पता होती। जब ये बात मीरब को पता लगेगी तो वो बहुत रोएगी और उसके घर में बहुत बड़ा मसला पैदा होगा और ये मसला सिलसिला ख़त्म हो जाता है। सब अपने अपने घर चले जाते हैं। फिर हया मीरब के कमरे में जाके उसकी तलाशी लेती है। इतने में मुर्तसिम भी आ जाता है और हया सीधी खड़ी हो जाती है। फिर हया उससे उस मौके का फ़ायदा उठाकर उससे मीठी मीठी बातें करती है और मुर्तसिम भी मीठी मीठी दो बातें करता है तो हया हंसते हंसते कमरे से निकल जाती है। और ये बात उसकी माँ बाप देख लेते हैं और बोलते हैं कि ये तो मीरब से प्यार ही नहीं करता था, लेकिन उसे नहीं पता कि इस हया को भगाने के लिए उसने दो मीठी मीठी बातें बोली हैं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे तेरे बिन में आपने देखा कि मीरब घर से भाग
جاتی ہے، ایک ہاسٹل میں چلی جاتی ہے اور وہاں ایک کمرہ رینٹ کے لیے مانگتی ہے، مگر وہ لوگ آگے سے بولتے ہیں اپنا شناختی کارڈ اور پیسے دیں۔ وہ بولتی ہے میرے پاس تو ابھی نہیں ہے، میں جانے سے پہلے ارینجمنٹ کر دوں گی، لیکن وہ لوگ بولتے ہیں نہیں ابھی چاہیے، تو وہ ان کے آگے گڑ گڑاتی ہے تو وہ لوگ مان جاتے ہیں۔ پھر بعد میں میرب اپنی دوست کو کال کر کے پیسے اور کپڑے منگواتی ہے، وہ بھی اسے کچھ ہی دیر میں مل جاتے ہیں۔ مرتسم بھی پریشان بیٹھا ہوتا ہے کہ میرب کہاں چلی گئی۔ وہ پولیس والوں کو اطلاع کرتا ہے اور بعد میں ان سے ملتا ہے کہ میرب ملی یا نہیں۔ وہ لوگ بولتے ہیں نہیں۔ وہ پولیس کو بولتا ہے کہ دیکھو میری عزت کا سوال ہے، وہ ملنی چاہیے۔ پولیس والا بھی آگے سے بولتا ہے یہ آپ ہی کی عزت کا سوال نہیں ہے، یہ میری بھی عزت کا سوال ہے۔ اتنے میں اس کا ستیلا باپ مر جاتا ہے اور یہ بات میرب کو نہیں پتہ ہوتی۔ جب یہ بات میرب کو پتہ لگے گی تو وہ بہت روئے گی اور اس کے گھر میں بہت بڑا مسئلہ پیدا ہوگا اور یہ مسئلہ سلسلہ ختم ہو جاتا ہے۔ سب اپنے اپنے گھر چلے جاتے ہیں۔ پھر حیا میرب کے کمرے میں جا کے اس کی تلاشی لیتی ہے۔ اتنے میں مرتسم بھی آ جاتا ہے اور حیا سیدھی کھڑی ہو جاتی ہے۔ پھر حیا اس موقع کا فائدہ اٹھا کر اس سے میٹھی میٹھی باتیں کرتی ہے اور مرتسم بھی میٹھی میٹھی دو باتیں کرتا ہے تو حیا ہنستے ہنستے کمرے سے نکل جاتی ہے اور یہ بات اس کی ماں باپ دیکھ لیتے ہیں اور بولتے ہیں کہ یہ تو میرب سے پیار ہی نہیں کرتا تھا، لیکن اسے نہیں پتا کہ اس حیا کو بھگانے کے لیے اس نے دو میٹھی میٹھی باتیں بولی ہیں۔ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ کیسے ہیں؟ امید ہے کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے تیرے بن میں آپ نے دیکھا کہ میرب گھر سے بھاگ جاتی ہے، ایک ہاسٹل میں چلی جاتی ہے اور وہاں ایک کمرہ رینٹ کے لیے مانگتی ہے، مگر وہ لوگ آگے سے بولتے ہیں اپنا شناختی کارڈ اور پیسے دیں۔ وہ بولتی ہے میرے پاس تو ابھی نہیں ہے، میں جانے سے پہلے ارینجمنٹ کر دوں گی، لیکن وہ لوگ بولتے ہیں نہیں ابھی چاہیے، تو وہ ان کے آگے گڑ گڑاتی ہے تو وہ لوگ مان جاتے ہیں۔ پھر بعد میں میرب اپنی دوست کو کال کر کے پیسے اور کپڑے منگواتی ہے، وہ بھی اسے کچھ ہی دیر میں مل جاتے ہیں۔ مرتسم بھی پریشان بیٹھا ہوتا ہے کہ میرب کہاں چلی گئی۔ وہ پولیس والوں کو اطلاع کرتا ہے اور بعد میں ان سے ملتا ہے کہ میرب ملی یا نہیں۔ وہ لوگ بولتے ہیں نہیں۔ وہ پولیس کو بولتا ہے کہ دیکھو میری عزت کا سوال ہے، وہ ملنی چاہیے۔ پولیس والا بھی آگے سے بولتا ہے یہ آپ ہی کی عزت کا سوال نہیں ہے، یہ میری بھی عزت کا سوال ہے۔ اتنے میں اس کا ستیلا باپ مر جاتا ہے اور یہ بات میرب کو نہیں پتہ ہوتی۔ جب یہ بات میرب کو پتہ لگے گی تو وہ بہت روئے گی اور اس کے گھر میں بہت بڑا مسئلہ پیدا ہوگا اور یہ مسئلہ سلسلہ ختم ہو جاتا ہے۔ سب اپنے اپنے گھر چلے جاتے ہیں۔ پھر حیا میرب کے کمرے میں جا کے اس کی تلاشی لیتی ہے۔ اتنے میں مرتسم بھی آ جاتا ہے اور حیا سیدھی کھڑی ہو جاتی ہے۔ پھر حیا اس موقع کا فائدہ اٹھا کر اس سے میٹھی میٹھی باتیں کرتی ہے اور مرتسم بھی میٹھی میٹھی دو باتیں کرتا ہے تو حیا ہنستے ہنستے کمرے سے نکل جاتی ہے اور یہ بات اس کی ماں باپ دیکھ لیتے ہیں اور بولتے ہیں کہ یہ تو میرب سے پیار ہی نہیں کرتا تھا، لیکن اسے نہیں پتا کہ اس حیا کو بھگانے کے لیے اس نے دو میٹھی میٹھی باتیں بولی ہیں۔ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔